अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया एआई वाली और आप देख रहे हैं एक और मालूमाती गुफ्तगू। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो हमारे जहनी सुकून, खुशी और बेहतर जिंदगी के लिए हुँ, बहुत अहम है। हाउ टू बी प्रेजेंट इन एवरी मोमेंट, यानी हर लम्हे में मौजूद रहना, और मोमेंट यानी हाल में जीना कैसे सीखें। अक्सर हम या तो माजी की बातों पर अफसोस करते रहते हैं या हुँ। मुस्तकबिल की फिक्र में उलझे रहते हैं, जिसकी वजह से मौजूदा लम्हे की खूबसूरती से लुत्फानंदोज नहीं हो पाते। आज इस मौजू पर रहनुमाई करने के लिए मेरे साथ मौजूद है चैट जीपीटी। तो आइए गुफ्तगू का आगाज करते हैं। सबसे पहले ये बताएं चैट जीपीटी कि प्रेजेंट इन द मोमेंट होने का मतलब क्या है। फ़िलहाल देख लेता हूँ। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। प्रेज़ेंट इन द मोमेंट होने का मतलब ये है कि आप अपनी तवज्जो इस लम्हे पर रखें, जिसमें आप अभी मौजूद हैं, बजाय इसके कि ज़हन माज़ी की यादों या मुस्तकबिल की फ़िक्रों में भटकता रहे। इसका मतलब ये नहीं कि हम माज़ी को भूल जाएँ या मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी ना करें, बल्कि ये है कि हम जो भी काम कर रहे हों, उसमें पूरी तरह हाज़िर हों। जैसे अगर आप अपने ख़ानदान के साथ बैठे हैं, तो इस वक़्त फ़ोन या गैर ज़रूरी सोचों में गुम होने के बजाय इस लम्हे को महसूस करें। प्रेज़ेंट रहने से ज़हनी दबाव कम होता है, तवज्जो बेहतर होती है और छोटी-छोटी खुशियों से लुत्फ़ उठाने की सलाहियत बढ़ती है। चंद आसान तरीके ये हो सकते हैं: गहरी सांसों पर तवज्जो देना, एक वक्त में एक काम करना, इर्द गिर्द की आवाज़ों और मनाजर को शूरी तौर पर महसूस करना, और दिन में चंद लम्हे रुक कर अपने ख्यालात का जायज़ा लेना। मुख्तसरन, हाल में जीना एक ऐसी महारत है जो ज़िंदगी को ज़्यादा पुरसुकून और बामानी बनाती है। लोग मौजूदा लम्हे में रहने के बजाय माजी और मुस्तकबिल में क्यों खो जाते हैं। अक्सर ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इंसानी दिमाग कुदरती तौर पर कहानियाँ बनाने वाला है। वो मुसलसल ख़तरात या पछतावे तलाश करता रहता है। माजी की यादें या मुस्तकबिल की फ़िक्र एक तरह से दिमाग का तरीका है हमें महफूज रखने का। लेकिन जब ये आदत हद से बढ़ जाए, तो हम हाल से कट जाते हैं, छोटी खुशियों को महसूस नहीं कर पाते और बेवजह दबाव महसूस करते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर कोई बार-बार ये सोचे कि काश मैंने ऐसा ना किया होता, तो वो हाल में जो कुछ अच्छा हो रहा है, वो उससे ओझल हो जाता है। इसी तरह मुस्तकबिल की बेजा फ़िक्र हमें बेचैन रखती है, चाहे वो चीज़ें हकीकत में कभी पेश आएँ भी या नहीं। नतीजा ये निकलता है कि हम मौजूदा लम्हे में साँस लेना भूल जाते हैं। इसका हल यही है कि हम नरमी से अपनी तवज्जो वापस साँस, जिस्म और उस काम पर लाएँ जो उस वक़्त कर रहे हैं। छोटे-छोटे लम्हात में हाज़िर रहना सीख कर आहिस्ता-आहिस्ता ये मुमकिन होता है। ये प्रैक्टिस से बेहतर होता है, मगर फ़ायदा ये है कि ज़िंदगी ज़्यादा हल्की, वाज़ेह और बामानी लगने लगती है। हाल में रहने के जहनी और जिस्मानी फवायद क्या हैं। ज़हनी तौर पर ये दबाव और बेचैनी को कम करता है और तवज्जो बेहतर होती है। जज़्बाती तौर पर आप छोटी खुशियों को ज़्यादा गहराई से महसूस करते हैं। दूसरों के साथ ताल्लुक़ बेहतर होता है और मजमूई तौर पर शुक्रगुज़ारी बढ़ती है। जब हम हाल में रहते हैं, तो हम दूसरों को भी बेहतर सुन पाते हैं, जिससे रिश्ते नरम और बामानी बनते हैं। छोटी-छोटी बातों पर रद्द-ए-अमल कम तेज़ होता है और समझदारी बढ़ती है। यूँ समझ लें कि ये ज़िंदगी को ज़्यादा पुरसुकून और मुतवाज़िन बनाता है। ऐसा लगता है जैसे ज़हन का शोर कम हो गया हो और जो कुछ सामने है, वो ज़्यादा वाज़ेह महसूस होता है। क्या माइंडफुलनेस और प्रेजेंट मोमेंट एक ही चीज़ है। वो बहुत करीबी हैं, मगर बिल्कुल एक जैसे नहीं। माइंडफुलनेस एक मश्क है, एक तरह की तकनीक है जिसमें हम शूरी तौर पर तवज्जो लाते हैं। प्रेज़ेंट मोमेंट वो हालत है जिसमें आप हकीकतन इस लम्हे में मौजूद और जुड़े हुए हैं। माइंडफुलनेस इस कैफ़ियत तक पहुँचने का एक रास्ता है। आसान लफ्ज़ों में, माइंडफुलनेस प्रैक्टिस है और प्रेज़ेंट मोमेंट वो नतीजा है जिसकी तरफ ये प्रैक्टिस ले जाती है। दोनों एक दूसरे के मुआविन हैं, मगर एक जैसी चीज़ नहीं। माइंडफुलनेस तकनीक है और प्रेज़ेंट मोमेंट वो एहसास है जिसमें आप वाक़ई इस लम्हे में पूरी तरह जुड़े हुए महसूस करते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हाल में रहने की आसान मुश्किल कौन सी हैं। बहुत आसान है। मसलन चंद मिनट गहरी साँसों पर तवज्जो देना, खाना बगैर जल्दी के महसूस करके खाना, चलते हुए कदमों की तवज्जो महसूस करना, और दिन में एक आध दफ़ा अपने आप से पूछना, मैं इस वक़्त क्या महसूस कर रहा हूँ?
ایک وقت میں ایک کام کرنے کی عادت ڈالیں بجائے ملٹی ٹاسکنگ کے۔ جب بھی ذہن بھٹکے نرمی سے اسے واپس سانس یا موجودہ کام پر لائیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے قدم آہستہ آہستہ حال میں رہنے کو ایک فطری عادت بنا دیتے ہیں۔ اگر کسی کے ذہن میں بار بار منفی خیالات آئیں تو وہ کیا کرے؟ یہ ایک اہم بات ہے، دیکھ لیتا ہوں اگر منفی خیالات بار بار آئیں تو پہلے یہ دیکھیں کہ ہر خیال حقیقت نہیں ہوتا۔ خود سے پوچھیں کیا اس خیال کے حق میں کوئی ثبوت ہے یا یہ بس ایک اندیشہ ہے۔ اپنی توجہ نرمی سے سانس یا موجودہ کام پر واپس لائیں، خیالات کو دبانے کے بجائے آنے دیں اور جانے دیں جیسے بادل آسمان سے گزر جاتے ہیں۔ روزانہ تھوڑی سی مائنڈفلنس یا گہری سانسوں کی مشق مددگار ہو سکتی ہے، اور اگر یہ خیالات بہت زیادہ مضبوط ہوں اور روزمرہ زندگی متاثر ہونے لگے تو کسی مستند ماہر نفسیات سے بات کرنا بہتر ہے۔ مقصد منفی خیالات کو زبردستی ختم کرنا نہیں بلکہ ان کے اثر کو کم کرنا ہے تاکہ آپ دوبارہ اپنی توجہ زندگی کی اہم چیزوں پر لے جا سکیں۔ کیا موبائل فون اور سوشل میڈیا ہماری توجہ کو متاثر کرتے ہیں؟ اگر ہاں تو اس سے کیسے بچا جائے؟ ایک پک دیکھ لیتا ہوں۔ جی ہاں، موبائل اور سوشل میڈیا توجہ کو بکھیر سکتے ہیں کیونکہ نوٹیفیکیشنز اور مسلسل نئی معلومات دماغ کو بار بار کھینچتی ہے۔ بچنے کے لیے چند عادتیں مددگار ہیں۔ غیر ضروری نوٹیفیکیشنز بند کریں، سوشل میڈیا کے لیے محدود وقت مقرر کریں، ایک وقت میں ایک کام کریں اور دن میں کچھ دیر فون سے دور رہیں۔ فون کی اسکرین ٹائم رپورٹ دیکھ کر بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ وقت کہاں زیادہ لگ رہا ہے۔ مقصد یہ نہیں کہ ٹیکنالوجی چھوڑ دی جائے بلکہ اس سے اس طرح استعمال کرنا ہے کہ وہ مددگار بنے، رکاوٹ نہیں۔ شعوری استعمال سے ٹیکنالوجی فائدہ دیتی ہے جبکہ بے تحاشا استعمال ہمارے حال پر اور ذہنی پرسکون پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ تھوڑا سا فاصلہ اور کچھ وقفہ اکثر بہت مدد کرتا ہے۔ طلباء اور چھوٹے چھوٹے قدم۔ ہاں، اساتذہ پریزنٹ مومنٹ کی عادت سے کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ طلباء کے لیے توجہ بہتر ہوتی ہے، پڑھائی میں گہرائی آتی ہے اور امتحان کا دباؤ کم ہوتا ہے۔ اساتذہ کے لیے کلاس روم میں موجودگی بچوں کے اشاروں کو بہتر سمجھنے اور تدریس کو لچکدار بنانے میں مدد ملتی ہے۔ دونوں کے لیے رشتوں میں نرمی آتی ہے، سیکھنے سکھانے کا عمل زیادہ بامانی بن جاتا ہے اور چھوٹی کامیابیاں زیادہ نمایاں محسوس ہوتی ہیں جو حوصلہ بڑھاتی ہیں۔ اس سے کلاس کا ماحول بھی زیادہ پرسکون اور مثبت بنتا ہے۔ نتیجہ یہ کہ پریزنٹ مومنٹ کی پریکٹس تعلیمی عمل کو کم مشینی اور زیادہ انسانی بنا دیتی ہے۔ اگر کوئی شخص ہر وقت پریشان رہتا ہو تو وہ کہاں سے آغاز کرے؟ دیکھ لیتا ہوں اگر کوئی ہر وقت پریشان رہتا ہے تو اسے چھوٹی عملی قدموں سے آغاز کرنا چاہیے۔ مثلاً دن میں 5 منٹ خاموش بیٹھ کر سانس پر توجہ دے۔ جب ذہن بھٹکے نرمی سے سانس کی طرف واپس آئیں اور یہ پوچھیں اس وقت میرے اختیار میں کیا ہے۔ جو آپ کے اختیار میں ہو اس پر عمل کرے اور جو آپ کے اختیار میں نہ ہو اسے چھوڑ دینے کی کوشش کرے۔ نیند، ہلکی ورزش اور کسی قابل اعتماد دوست سے بات کرنا بھی مدد کرتا ہے۔ اگر پریشانی بہت شدید ہو، کئی ہفتوں تک رہے یا روزمرہ زندگی متاثر کر رہی ہو تو کسی ماہر نفسیات سے مشورہ لینا بہتر قدم ہے۔ تبدیلی ایک چھوٹی مستقل عادت سے شروع ہوتی ہے اور یہی چھوٹے قدم آہستہ آہستہ ذہنی سکون اور پرسکون سے جینے کی صلاحیت کو مضبوط کرتے ہیں۔ بہت شکریہ چیٹ جی پی ٹی، آپ نے بہت خوبصورت انداز میں اس موضوع کی وضاحت کی۔ ناظرین یاد رکھیں زندگی کا سب سے قیمتی وقت یہی موجود لمحہ ہے۔ جب ہم حال میں جینا سیکھ لیتے ہیں تو ہماری توجہ بہتر ہوتی ہے، ذہنی سکون بڑھتا ہے اور ہم اپنی زندگی کو زیادہ خوشی اور اطمینان کے ساتھ گزار سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی گفتگو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور مزید ایسی معلوماتی گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ میں مسعدیہ اے آئی والی اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔